बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर इरफानुल्लाह आप सबको अपने यूट्यूब चैनल हलाल अपडेट्स में खुशामदीद कहता हूँ। डियर व्यूअर्स, इससे पहले लेक्चर में हमारी गुफ्तगू हुई थी ई कोड्स के हवाले से या ई नंबर्स के हवाले से, यानी जो ई कोड्स यानी यूरोपियन कोड्स है या ई नंबर्स, वो नंबर जो यूरोपियन नंबर हैं। चूँकि इससे पहले भी हमने पढ़ा था कि पूरी दुनिया में ये बात तय हो गई कि जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं उस पर जितनी भी अज़ाई तरकीबें हैं उसको लिखना ज़रूरी होगा। लेकिन उसमें मसला ये हुआ कि पूरी दुनिया में मुख्तलिफ़ जो इंग्रेडिएंट्स हैं या जो अज़ाई तरकीबें है, किसी जगह पे उसको एक नाम से पुकारा जाता तो दूसरी जगह में उसको कोई दूसरा नाम होता। तो इस वजह से फ़ैसला ये हुआ कि इसके लिए हम कोड्स रख देते हैं और इसके नंबर्स रख देते हैं, और जब वो नंबर लगेगा तो इसका मतलब ये होगा कि इसमें फ़लाँ इंग्रेडिएंट्स शामिल हैं। लेकिन अब ये भी एक मसला है ख़ासकर मुसलमानों के लिए कि ये जो इंग्रेडिएंट है, आया ये इंग्रेडिएंट इसका सोर्स हलाल है या हराम है। तो अभी जो भी मुसलमान है उसके लिए अहम ज़िम्मेदारी है और उसके लिए उसको चाहिए कि किसी भी प्रोडक्ट पे वो तो पहले हलाल लोगो देखे, और अगर उस पर हलाल लोगो नहीं है तो कम से कम उसकी ई कोड्स या ई नंबर्स को ज़रूर देखें, ताकि उसको पता चल सके कि ये जो ई नंबर्स हैं ये हलाल हैं या हराम। तो पहले ये गुफ्तगू भी हुई कि ये जो ई कोड्स हैं ये 100 यानी 100 से शुरू होते हैं और ये तकरीबन 1599 तक या उससे भी आगे ये नंबर्स हैं। अच्छा, इस हवाले से हमने ये भी पढ़ा था कि ये जो ई कोड्स हैं तो जो 100 से शुरू होते हैं 199 तक, तो ये सारे कलर्स हैं, यानी जो रंग मुख्तलिफ़ प्रोडक्ट्स में डाले जाते हैं। तो ये जितनी भी नंबर्स हैं ये सारे कलर्स में आते हैं। तो आज की हमारी इंशाल्लाह ये जो गुफ्तगू होगी तो वो इस हवाले से होगी कि इसमें हम मुख्तलिफ़ जो ई नंबर्स हैं 100 से जो शुरू होते हैं तकरीबन 120 तक हम इसको पढ़ेंगे। और इसमें 3 कैटेगरीज़ पहले भी बता चुके हैं कि 3 कैटेगरीज़ हैं कि या तो ये हलाल होंगे क्योंकि इसका सोर्स हलाल होगा, या ये कंफर्म हराम होंगे क्योंकि इसका सोर्स हराम होगा, और या इसको हम मशबू कहेंगे कि मशबू का मतलब ये है कि अगर इसका सोर्स हलाल है तो इसको पर हलाल का नाम लगेगा और हलाल कंसिडर होगा, और अगर इसका सोर्स हराम है तो फिर इसको हराम कंसिडर किया जाएगा। यानी इसका सोर्स मालूम करना होता है, इस वजह से इसको मशबूह कहते हैं। सबसे पहले जो ई नंबर आता है तो वो है E100 यानी E100। इस इंग्रेडिएंट का जो नाम है तो ये है कुरकुमाइन या टर्मेरिक पाउडर होता है। इसका जो एक स्टेटस है तो इसको हम हलाल कह सकते हैं, क्योंकि ये टर्मेरिक पाउडर है तो आमतौर पे ये जो खुश्क पाउडर होता है तो ये शायद प्लांट बेस होता है, तो इस वजह से हम इसको हलाल कह सकते हैं। लेकिन अगर इसमें कोई इंग्रेडिएंट जो इस तरह से हिडन इंग्रेडिएंट हो कि वो पोर्क बेस्ड हो, यानी उसको इमल्सिफायर जो ड्राई मिल्क में इस्तेमाल होते हैं, तो अगर वहाँ पे जो पिग सोर्स है या पोर्क सोर्स है तो फिर हम इसको मशबू कह सकते हैं। यानी आमतौर पे तो ये जो टर्मेरिक पाउडर होता है चूँकि ड्राई पाउडर होता है तो इसको हम हलाल कंसिडर करते हैं। लेकिन अगर इसमें कोई इमल्सिफायर मिला हुआ हो और वो पोर्क बेस हो यानी खंजीर के बेस का हो तो फिर इसको मशबू कहेंगे। तो इस वजह से ज़रूरी है कि इसके सोर्स को देखा जाए कि इसका सोर्स कहीं खंजीर का तो नहीं है, वरना फिर ये हराम हो जाएगा। लेकिन आम तौर पे जब हम E100 का तज़किरा करते हैं तो इस पर हलाल का ही हुक्म लगता है। दूसरे नंबर पे है E101 यानी E101, और इसको कहते हैं रिबोफ्लाविन यानी विटामिन B2, और इसका जो स्टेटस है तो इसको भी हलाल कहते हैं। और साथ में एक उसका हुक्म मशबूह का भी है, और वो इस तरह से कि अगर ये खंजीर की लेवर से यानी उसके जिगर या उसकी किडनी से हासिल किया गया हो तो फिर ये है कि ये मशबूह होगा और फिर ये हराम इस पे हराम का हुक्म लगेगा। हाँ, लेकिन अगर ये प्लांट बेस है और 100% प्लांट मटीरियल से बना हो तो फिर ये श्योर है कि ये हलाल होगा।
اور یہ خنزیر کی کڈنی اور لیور سے اس وجہ سے بھی ضروری ہے کیونکہ ہم نے اس سے پہلے بھی ایک لیکچر میں یہ جو پگ ڈیریویٹیوز تھے تو اس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ اس کے جو انرڈز ہیں یا اس کے جو خفیہ چیزیں ہیں یعنی اندرونی جو اس کے آنت وغیرہ ہیں یا اس کے جگر اور لیور ہیں تو اس سے بھی بہت ساری چیزیں بنائی جا سکتی ہے، تو اس وجہ سے اس میں احتیاط کرنی چاہیے۔ تیسرے نمبر پہ جو انگریڈینٹ ہے اور جو ای نمبر ہے وہ ہے E102 E102 اور یہ ہے ٹارٹازین اور اس کا جو سٹیٹس ہے حلال سٹیٹس، تو یہ حلال ہے لیکن یہ جب 100% ڈرائی ہو، ڈرائی کلر ہو یعنی خشک کلر ہو تو پھر تو یہ حلال ہے۔ لیکن اگر اس میں کوئی لیکوڈ ڈالا جا رہا ہے، اگر اس کو یہ لیکوڈ فارم میں ہے اور اس کے جو سالوینٹ ڈالی جا رہی ہے تو پھر سالوینٹ کے سٹیٹس کو چیک کیا جائے گا۔ جب تک اس کا سٹیٹس کنفرم نہیں ہوتا تب تک اس پہ مشبوہ کا حکم لگائے گا۔ شاید سالوینٹ جو پانی وغیرہ اس میں ڈالا جا رہا ہے تو شاید وہ حرام بھی ہو سکتا ہے یا کسی حرام سورس سے ہو سکتا ہے۔ آگے جو ایک اور کلر ہے اور ای نمبر ہے وہ ہے E104 E104 اور یہ ہے کوئنولائن یلو، یہ بھی ایک کلر ہے اور اس کا جو حلال سٹیٹس ہے تو یہ اگر 100% ڈرائی کلر ہے تو پھر جو یہ حلال ہے۔ لیکن اگر یہ لیکوڈ فارم میں ہے اور اس کو کوئی سالوینٹ پانی کے علاوہ اس میں ڈالا جا رہا ہے تو پھر اس کے سورس کو دیکھا جائے گا۔ اگر اس کا سورس معلوم نہیں ہے تو پھر اس پہ مشبوہ کا حکم لگے گا، یعنی تب تک اس کو استعمال میں نہیں لایا جائے گا جب تک اس کا سورس پوری طرح سے کنفرم نہ ہو۔ اگر اس کا سورس حرام ہے تو پھر اس پہ بھی حرام کا حکم لگائے گا، لیکن اگر اس کا یہ جو سالوینٹ ہے اگر یہ حلال سورس سے ہے تو پھر یہ حلال کنسیڈر ہوگا۔ آگے ہے E110 یعنی E110 اور یہ ہے سن سیٹ یلو FCF اور اس کو کہتے ہیں اورنج یلو 5، یہ ایک کلر ہے اور اس کا جو حلال سٹیٹس ہے تو اس میں بھی وہی ہے کہ یہ 100% اگر ڈرائی کلر ہے تو پھر یہ حلال ہوگا، لیکن اگر لیکوڈ فارم میں یہ کلر ہے تو پھر یہ مشبوہ ہوگا کیونکہ اس کے سالوینٹ کو دیکھا جائے گا۔ جو سالوینٹ اس میں ڈالا جا رہا ہے تو سالوینٹ حلال سورس سے ہے یا حرام سورس سے، تو جب تک اس کا سورس معلوم نہیں ہوگا تب تک اس پہ مشبوہ کا حکم لگے گا۔ آگے ہے E10120 یعنی E120 اور یہ ہے کوچنیل یا کیرامائن ایسڈ، چونکہ یہ ایک ایسا کلر ہے جو کہ ایک کوچنیل نامے کیڑے سے لیا جاتا ہے اور اس کے بارے میں ہم نے تفصیل سے ایک لیکچر ریکارڈ کیا ہوا ہے، وہاں پہ آپ اس کی تفصیل دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ کنفرم حرام ہے فقہ حنفی کے مطابق، یعنی جو احناف ہے تو چونکہ پاکستان میں زیادہ تر احناف کا ہی ہے تو ہمارے ہاں یہ حرام ہے اگر یہ کلر ہے، چونکہ ریڈ قسم کا ایک کلر ہوتا ہے، مختلف چیزوں میں اس کو ڈالا جاتا ہے، تو کسی بھی پروڈکٹ میں اگر E120 ہو تو پھر اس کو حرام ہی کنسیڈر کیا جائے گا۔ اگرچہ کچھ دوسرے فقہ والوں کے ہاں اس پہ حلال کا حکم لگ سکتا ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جتنے بھی حشرات ہیں یا کیڑے مکوڑے ہیں وہ سارے کے سارے حرام ہیں، تو فقہ حنفی کے مطابق اس پہ حرمت کا حکم لگے گا۔ اور اگر کسی بھی پروڈکٹ میں E120 یعنی کوچنیل نامی کیڑے سے کوئی کلر اس سے اخذ کیا گیا ہو اور وہ حلال سرٹیفائیڈ نہیں ہو تو پھر اس پہ حرام کا ہی حکم لگے گا۔ امید ہے آپ لوگوں کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور ساتھ میں اپنی قیمتی آراء ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔